नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अस्सलातु वस्सलाम अला ख़ातमुन नबिय्यीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरे नौजवान हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज अपनी लाइफ की पहली वीडियो रिलीज़ कर रहा हूँ। हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान के जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, जिस तरह करप्शन की ये पुरानी गिद्धें पहले मुल्क को नोचती रही हैं और नोचने के बाद अब मुल्क के टुकड़े करने पर तुली हुई हैं। इन गिद्धों को बेनकाब करना हम सब पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ है। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ नून लीग की करप्शन माफिया, सिसिलियन माफिया, उससे मैं शुरू करता हूँ कि ये जो करप्शन के गॉड फादर नवाज शरीफ की पार्टी है, ये 4 अशरों से इस मुल्क पर नाजायज़ तरीके से मुसल्लत रही है। इसने मुल्क का दिवालिया निकाल कर इमरान खान के हवाले किया है। अब जब इनकी करप्शन को बेनकाब करके पीटीआई की हुकूमत ने इनकी करप्शन की दौलत को रिकवर करने की कोशिश की, तो इन्होंने नाजायज़ हथकंडे इस्तेमाल करते हुए अपनी करप्शन को छुपाने के लिए नाम नहाद जमहूरियत का नारा लगाकर सादा लो पाकिस्तानियों को एक दफ़ा फिर धोखा देने के लिए रात दिन कोशाएं। इनकी बदउनवानी, अकरबा परवरी, खुद गर्जी, जालसाजी, बदअखलाकी, धोखाधड़ी, जो बाशऊर लोग हैं उन सबको तो पता है, लेकिन जो सादा लोग हैं वो इनकी इन चालों से नावाकिफ़ हैं और इनके मकरो फरेब और इनकी अदाकारी और शातराना चालों में फिर आ जाते हैं। और ये इतने जुल्म और नाइंसाफ़ी करने के बावजूद अपनी अदाकारी से सादा लो आवाम के सामने फिर अपने आप को मासूम, बेगुनाह और बहुत बड़ा जमहूरियत पसंद और बहुत बड़ा मुहिब्बे वतन बनाने की कोशिश करते हैं। और इस वक्त ये इस मुल्क के साथ आखिरी जुल्म और आखिरी ज़्यादती करने पर तुले हुए हैं। ये हमारे मुल्क के इदारों के तकद्दस को भी पामाल करने पर तुले हुए हैं। हत्ता कि हमारे मुल्क की पाक फौज, जो इस मुल्क के दिफा की ज़ामिन है, जिसने 70,000 से ऊपर अपने जवानों की कुर्बानियाँ देकर इस मुल्क में अमन व सलामती और इस्तेकाम पैदा किया है, उसको भी ये निशाना बना रहे हैं। उस फ़ौज को भी ये डिग्रेड करने के लिए, उस फ़ौज को तकसीम करने के लिए, उस फ़ौज का मोराल डाउन करने के लिए ये सब झूठ, सब मक्कर, सब फरेब सुबह शाम ये करते आ रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी इस वीडियो का मकसद ये है कि हम पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान को, जब इस नाजुक सूरत हाल से वो गुज़र रहा है और इस तरह ये झूठे और मक्कार लोग मुल्क की दीवारें हिलाने के लिए, मुल्क की बुनियादों को खोखला करने के लिए, मुल्क को तकसीम करने के लिए, हत्ता कि मुल्क की फ़ौज को तकसीम करने के लिए ये तुले हुए हैं, तो हम सब पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम जहाँ कहीं जाएं, जहाँ बैठें, जिस चीज़ का हमें इल्म है, हमें वो अपने दूसरे पाकिस्तानियों को उस बात से आगाह करना चाहिए और हकीकत बतानी चाहिए कि हकीकत क्या है। बहुत अफसोस होता है कि करप्शन के गॉड फादर मियां नवाज शरीफ की औलाद अब इस मुल्क पे फिर मुसल्लत होने की नाजायज़ कोशिश कर रही है। फजलुर रहमान जैसे जो इस्लाम के नाम पर धब्बा हैं, वो भी इस्लाम की आड़ में
इस मुल्क को एक दफ़ा फिर धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। कभी ये जमहूरियत का नारा लगाते हैं, कभी ये इंसाफ का नारा लगाते हैं, कभी ये वोट की इज़्ज़त का नारा लगाते हैं, कभी पाकिस्तान आर्मी को हिट करते हैं और इनको शर्म नहीं आती। ये मियाँ नवाज शरीफ वही है जो जनरल जिलानी के जूते पॉलिश कर कर के सबसे पहले ये पंजाब का वज़ीर ख़जाना बना था, जो सरी और बजरी लेके जनरल जिलानी के बंगले पे ले जाता था, और आज ये पाकिस्तान आर्मी को ये निशाना बनाने पे तुला हुआ है। इस मुल्क के दिफा के लिए हम सब पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम इन ज़ालिमों और इन धोखेबाज लोगों को हर वक्त बेनकाब करने पे कोशिश में लगे रहें, ताकि आवाम को हकीकत का पता चल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अस्सलातु वस्सलाम अला खातमुन नबिय्यीन, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरे नौजवान हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज अपनी लाइफ की पहली वीडियो रिलीज़ कर रहा हूँ। हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान के जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, जिस तरह करप्शन की ये पुरानी गिद्धें पहले मुल्क को नोचती रही हैं और नोचने के बाद अब मुल्क के टुकड़े करने पर तुली हुई हैं, इन गिद्धों को बेनकाब करना हम सब पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ है। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ नून लीग की करप्शन माफिया, सिसिलियन माफिया, उससे मैं शुरू करता हूँ कि ये जो करप्शन के गॉड फादर नवाज शरीफ की पार्टी है, ये 4 अशरों से इस मुल्क पर नाजायज़ तरीके से मुसल्लत रही है। इसने मुल्क का दिवालिया निकाल कर इमरान खान के हवाले किया है। अब जब इनकी करप्शन को बेनकाब करके पीटीआई की हुकूमत ने इनकी करप्शन की दौलत को रिकवर करने की कोशिश की, तो इन्होंने नाजायज़ हथकंडे इस्तेमाल करते हुए अपनी करप्शन को छपाने के लिए नाम नहाद जमहूरियत का नारा लगाकर सादा लोग पाकिस्तानियों को एक दफ़ा फिर धोखा देने के लिए रात दिन कोशा हैं। इनकी बदउनवानी, अकरबा परवरी, खुद गर्जी, जालसाजी, बदअखलाकी, धोखाधड़ी, जो बाशऊर लोग हैं उन सबको तो पता है, लेकिन जो सादा लोग हैं वो इनकी इन चालों से नावाकिफ़ हैं और इनके मकरो फरेब और इनकी अदाकारी और शातराना चालों में फिर आ जाते हैं। और ये इतने जुल्म और नाइंसाफ़ी करने के बावजूद अपनी अदाकारी से सादा लो आवाम के सामने फिर अपने आप को मासूम, बेगुनाह और बहुत बड़ा जमहूरियत पसंद और बहुत बड़ा मुहिब्बे वतन बनाने की कोशिश करते हैं। और इस वक्त ये इस मुल्क के साथ आखिरी जुल्म और आखिरी ज़्यादती करने पर तुले हुए हैं। ये हमारे मुल्क के इदारों के तकद्दस को भी पामाल करने पर तुले हुए हैं। हत्ता कि हमारे मुल्क की पाक फौज, जो इस मुल्क के दिफा की ज़ामिन है, जिसने 70,000 से ऊपर अपने जवानों की कुर्बानियाँ देकर इस मुल्क में अमन व सलामती और इस्तेकाम पैदा किया है, उसको भी ये निशाना बना रहे हैं। उस फौज को भी ये डिग्रेड करने के लिए, उस फौज को तकसीम करने के लिए, उस फौज का मोराल डाउन करने के लिए ये सब झूठ, सब मक्कर, सब फरेब सुबह शाम ये करते आ रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी इस वीडियो का मकसद ये है कि हम पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान को, जब इस नाजुक सूरत हाल से वो गुज़र रहा है और इस तरह ये
جھوٹے اور مکار لوگ ملک کی دیواریں ہلانے کے لیے، ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنے کے لیے، ملک کو تقسیم کرنے کے لیے، حتیٰ کہ ملک کی فوج کو تقسیم کرنے کے لیے یہ تلے ہوئے ہیں، تو ہم سب پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم جہاں کہیں جائیں، جہاں بیٹھیں، جس چیز کا ہمیں علم ہے، ہمیں وہ اپنے دوسرے پاکستانیوں کو اس بات سے آگاہ کرنا چاہیے اور حقیقت بتانی چاہیے کہ حقیقت کیا ہے۔ بہت افسوس ہوتا ہے کہ کرپشن کے گاڈ فادر میاں نواز شریف کی اولاد اب اس ملک پہ پھر مسلط ہونے کی ناجائز کوشش کر رہی ہے۔ فضل الرحمان جیسے جو اسلام کے نام پر دھبا ہیں، وہ بھی اسلام کی آڑ میں اس ملک کو ایک دفعہ پھر دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کبھی یہ جمہوریت کا نعرہ لگاتے ہیں، کبھی یہ انصاف کا نعرہ لگاتے ہیں، کبھی یہ ووٹ کی عزت کا نعرہ لگاتے ہیں، کبھی پاکستان آرمی کو ہٹ کرتے ہیں، اور ان کو شرم نہیں آتی۔ یہ میاں نواز شریف وہی ہے جو جنرل جیلانی کے جوتے پالش کر کر کے سب سے پہلے یہ پنجاب کا وزیر خزانہ بنا تھا، جو سری اور بجری لے کے جنرل جیلانی کے بنگلے پہ لے جاتا تھا، اور آج یہ پاکستان آرمی کو یہ نشانہ بنانے پہ تلا ہوا ہے۔ اس ملک کے دفاع کے لیے ہم سب پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم ان ظالموں اور ان دھوکے باز لوگوں کو ہر وقت بے نقاب کرنے پہ کوشش میں لگے رہیں تاکہ عوام کو حقیقت کا پتہ چل سکے۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، الصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، میرے نوجوان ہم وطنوں، السلام علیکم۔ میں آج اپنی لائف کی پہلی ویڈیو ریلیز کر رہا ہوں۔ ہمارے پیارے ملک پاکستان کے جو حالات اس وقت چل رہے ہیں، جس طرح کرپشن کی یہ پرانی گدیں پہلے ملک کو نوچتی رہی ہیں اور نوچنے کے بعد اب ملک کے ٹکڑے کرنے پر تلی ہوئی ہیں، ان گدوں کو بے نقاب کرنا ہم سب پاکستانیوں کا فرض ہے۔ سب سے پہلے میں شروع کرتا ہوں نون لیگ کی کرپشن مافیا، سیسیلین مافیا، اس سے میں شروع کرتا ہوں کہ یہ جو کرپشن کے گاڈ فادر نواز شریف کی پارٹی ہے، یہ 4 اشروں سے اس ملک پر ناجائز طریقے سے مسلط رہی ہے۔ اس نے ملک کا دیوالیہ نکال کر عمران خان کے حوالے کیا ہے۔ اب جب ان کی کرپشن کو بے نقاب کر کے پی ٹی آئی کی حکومت نے ان کی کرپشن کی دولت کو ریکور کرنے کی کوشش کی، تو انہوں نے ناجائز ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے نام نہاد جمہوریت کا نعرہ لگا کر سادہ لوگ پاکستانیوں کو ایک دفعہ پھر دھوکہ دینے کے لیے رات دن کوشاں ہیں۔ ان کی بدعنوانی، اقربا پروری، خود غرضی، جال سازی، بد اخلاقی، دھوکہ دہی، جو باشعور لوگ ہیں ان سب کو تو پتہ ہے، لیکن جو سادہ لوگ ہیں وہ ان کی ان چالوں سے ناواقف ہیں اور ان کے مکر و فریب اور ان کی اداکاری اور شاطرانہ چالوں میں پھر آ جاتے ہیں، اور یہ اتنے ظلم اور ناانصافی کرنے کے باوجود اپنی اداکاری سے سادہ لو عوام کے سامنے پھر اپنے آپ کو معصوم، بے گناہ اور بہت بڑا جمہوریت پسند اور بہت بڑا محب وطن بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس وقت یہ اس ملک کے ساتھ آخری ظلم اور آخری زیادتی کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ یہ ہمارے ملک کے
इदारों के तकद्दस को भी पामाल करने पर तुले हुए हैं। हत्ता कि हमारे मुल्क की पाक फौज, जो इस मुल्क के दिफा की जामिन है, जिसने 70,000 से ऊपर अपने जवानों की कुर्बानियाँ देकर इस मुल्क में अमन व सलामती और इस्तेकाम पैदा किया है, उसको भी ये निशाना बना रहे हैं। उस फौज को भी ये डिग्रेड करने के लिए, उस फौज को तकसीम करने के लिए, उस फौज का मोराल डाउन करने के लिए ये सब झूठ, सब मक्कर, सब फरेब सुबह शाम ये करते आ रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी इस वीडियो का मकसद ये है कि हम पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान को, जब इस नाजुक सूरत हाल से वो गुज़र रहा है और इस तरह ये झूठे और मक्कार लोग मुल्क की दीवारें हिलाने के लिए, मुल्क की बुनियादों को खोखला करने के लिए, मुल्क को तकसीम करने के लिए, हत्ता कि मुल्क की फ़ौज को तकसीम करने के लिए ये तुले हुए हैं, तो हम सब पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम जहाँ कहीं जाएं, जहाँ बैठें, जिस जिस चीज़ का हमें इल्म है, हमें वो अपने दूसरे पाकिस्तानियों को उस बात से आगाह करना चाहिए और हकीकत बतानी चाहिए कि हकीकत क्या है। बहुत अफसोस होता है कि करप्शन के गॉड फादर मियाँ नवाज शरीफ की औलाद अब इस मुल्क पे फिर मुसल्लत होने की नाजायज़ कोशिश कर रही है। फजलुर रहमान जैसे जो इस्लाम के नाम पर धब्बा हैं, वो भी इस्लाम की आड़ में इस मुल्क को एक दफ़ा फिर धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। कभी ये जमहूरियत का नारा लगाते हैं, कभी ये इंसाफ का नारा लगाते हैं, कभी ये वोट की इज़्ज़त का नारा लगाते हैं, कभी पाकिस्तान आर्मी को हिट करते हैं और इनको शर्म नहीं आती। ये मियाँ नवाज शरीफ वही है जो जनरल जिलानी के जूते पॉलिश कर कर के सबसे पहले ये पंजाब का वज़ीर ख़जाना बना था, जो सरी और बजरी लेके जनरल जिलानी के बंगले पे ले जाता था, और आज ये पाकिस्तान आर्मी को ये निशाना बनाने पे तुला हुआ है। इस मुल्क के दिफा के लिए हम सब पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम इन ज़ालिमों और इन धोखेबाज लोगों को हर वक्त बेनकाब करने पे कोशिश में लगे रहें, ताकि आवाम को हकीकत का पता चल सके। इंशाल्लाह बताऊंगा। आज की मेरी वीडियो का सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये है कि आप जितने नौजवान हैं, आप पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए अपना फ़र्ज़ अदा करें और आवाम को रोशनास कराएं हकीकत क्या है। जिस तरह हमारी पाक आर्मी के चीफ जनरल बाजवा साहब ने कहा है कि ये 5th जनरेशन वार है, और दुनिया के कई ममालिक जिस तरह अमेरिका, इसराइल, इंडिया, ये सब इस प्यारे मुल्क पाकिस्तान को तोड़ने के दर पे हैं और वो मीडिया वार कर रहे हैं। और उन्होंने कुछ नाम निहाज लिफाफा एंकर ख़रीदे हुए हैं, जिस तरह हामिद मीर है, अब्दुल मालिक है, खानज़ादा है। इसी तरह हर तरीके से वो हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। और सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने मौलाना डीजल साहब की है कि किस तरह उन्होंने इसको माल लगा के और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार कर रखा है। कभी ये कहता है कि मैं GHQ का घेराव करूंगा, कभी ये कहता है कि मैं कोर कमांडर ऑफिस का घेराव करूंगा। ये वो आदमी है जिसके वालिद ने भी कायद-ए-आज़म और पाकिस्तान को मुफ्ती महबूब ने तस्लीम नहीं किया, और इसने आज तक मिज़ार कायद पे हाज़िरी नहीं दी। इसने आज तक पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाया। आप लोग इसको धुतकारें, इसको पता चले कि अवाम बाशऊर हैं और अवाम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान और पाकिस्तान आर्मी से मोहब्बत करते हैं, ताकि ये अपनी मौत खुद मर जाए। और काफ़ी तो इनको पता चल चुका है लाहौर के जलसे के बाद कि अवाम कितने जाग चुके हैं और इनके इस मकरो फरेब में वो आने वाले नहीं हैं। तो ये जिस तरह ये सब मिलके अपना माल बचाने के लिए, अपनी करप्शन बचाने के लिए इन्होंने ये ढोंग रचाया हुआ है, उसके लिए हम इंशाल्लाह अपने हर नौजवान भाई को, बहन को, बुज़ुर्गों को, सबको ये नॉलेज शेयर करेंगे कि हकीकत ये है कि ये लोग मुल्क के लिए मुखलिस नहीं हैं। अब नवाज शरीफ साहब, उनका बयानी आप देख लें, वो तो बिल्कुल
الطاف حسین کو کراس کر کے وہ تو ابھی شیخ مجیب کے پیروکار بنے ہوئے ہیں، وہ سجن جندال کے یار ہیں، وہ مودی کے یار ہیں، اور انہوں نے پاکستان آرمی سے کیا محبت کرنی ہے؟ ان کی محبت صرف اپنے مال سے ہے، اپنے ایون فیلڈ سے ہے، زرداری صاحب کے سر محل سے ہے، اپنی اولادوں کو پھر ہم پہ مسلط کرنے کے لیے وہ اپنا زور لگا رہے ہیں، اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ میری اپنے پیارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ عمران خان جیسا لیڈر شاید کہ پھر کبھی آئے۔ عمران خان قائد اعظم ثانی ہے، یہ قائد اعظم کے نقشے پہ چلنے والا ایک ایماندار، بہادر، لائق اور محب وطن لیڈر ہے۔ آپ اس کے ہاتھ مضبوط کریں، اور ان کالی بھیڑوں، یہ جو میر جعفر اور میر صادق پھر رہے ہیں، ان سے آپ کنارہ کشی کر لیں۔ ہم ہر حال میں اپنے پاکستان کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم پاکستان آرمی کے شانہ بشانہ چلیں گے۔ اور جو لوگ ابھی تک اتنا کچھ پتہ ہونے کے باوجود مولانا ڈیزل، نواز شریف یا آصف علی زرداری جیسے لوگوں کے جلسوں میں جا رہے ہیں اور ان کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں، تو میرے پیارے پاکستانیوں، میرے پیارے نوجوانوں، ایک دفعہ پھر آپ سے عرض کرتا چلوں کہ یہ جو میر جعفر اور میر صادق اس وقت ملک میں ایک طوفان برپا کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، ان کو آپ نے پوری کوشش کرنی ہے ہر پاکستانی کے سامنے بے نقاب کرنے کی، چاہے کرپشن گاڈ فادر میاں نواز شریف کی پارٹی ہو، چاہے آصف علی زرداری کی کرپٹ مافیا ہو، چاہے اسلام کے نام پہ کرپشن کرنے والے مولانا ڈیزل کی یہ ڈرامہ بازی ہو، آپ نے سب کو بے نقاب کرنا ہے۔ اور پھر عرض کرتا چلوں کہ جو میرے پیارے پاکستانی ابھی تک نواز شریف، زرداری یا مولانا ڈیزل کی گرفت سے آزاد نہیں ہو رہے ہیں، ان کو سمجھنے کے باوجود آزاد نہیں ہو رہے ہیں، تو ان کے سامنے ایک مثال ہے کہ مولانا شیرانی نے ان کی کرپشن اور وطن دشمنی کے سامنے اپنا علم بغاوت بلند کر دیا ہے۔ آپ باقی بھی جو اس کی پارٹی میں ہیں، آپ لوگ علم بغاوت بلند کریں اور ان کو بے نقاب کریں، ان کے بازو نہ بنیں۔ وہ ملک دشمن ہے، وہ پاکستان کے دشمن ہے، پاکستان کی آرمی کے دشمن ہے، پاکستان کے لوگوں کے دشمن ہے، ہمارے آنے والی نسل کے مستقبل کے دشمن ہے۔ وہ قائد اعظم کے بنے ہوئے پاکستان کو توڑنے کے در پہ ہیں۔ خدا کا واسطہ ان کا ساتھ چھوڑ دو۔ سنو اندھو، سنو بہرو، اپاہج مردہ دل لوگو، سنو حکم خدا یہ ہے، بغاوت فرض ہوتی ہے۔ جہاں حاکم نہ ہو اللہ، جہاں قانون نہ قرآن، وہاں حکم خدا یہ ہے، بغاوت فرض ہوتی ہے۔ جہاں بھٹکے اجالے ہوں، جہاں اندھے سویرے ہوں، جہاں روشن دیا کرنا بغاوت کے برابر ہو، جہاں روشن دیا کرنا بغاوت کے برابر ہو، تو ان اندھوں کی بستی میں بغاوت فرض ہوتی ہے۔ جہاں وجہ حکومت کی رگوں میں دوڑتا خون ہو، جہاں عقل و خرد ساری فقط دولت کی مرہون ہو، جہاں انصاف کرسی ہو، جہاں قانون کرسی ہو، جہاں عالم بھی کرسی ہو، جہاں مذہب بھی کرسی ہو، تو ایسی بے کسی میں ہی بغاوت فرض ہوتی ہے۔ جہاں حقدار کہتا ہے وہاں اوپر میں پوچھوں گا، یہاں پر تو خدا ہے تو خدا اپنے سے پوچھوں گا، قیامت جب ہو یوں برپا بغاوت فرض ہوتی ہے۔ ان لوگوں کے خلاف، ان کی پارٹیوں میں آپ بغاوت برپا کر دیں اور ان کی ملک دشمنی کو بے نقاب کر کے اپنے سچے مسلمان ہونے کا اور سچے پاکستانی ہونے کا فرض ادا کریں۔ اللہ کرے ہمارے ملک پاکستان کو کوئی آنچ نہ آئے۔ یہ اولیاء کی سرزمین ہے، یہ لاکھوں مسلمانوں نے برصغیر میں قربانیاں دے کے یہاں خون پہ ندیاں بہی ہیں، انہوں نے ملک بنایا۔ قائد اعظم جیسے عظیم لیڈر نے
اس ملک کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کی. فاطمہ جناح، علامہ اقبال، کتنے لوگوں نے کوششیں کر کے اور اپنی زندگیاں وقف کر کے اس ملک کو حاصل کیا فرنگیوں سے. اور آج یہ لوگ صرف اپنی کرپشن کے لیے اور اپنے مال کو. آپ نوجوان سر سید احمد خان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، حضرت علامہ اقبال، حضرت قائد اعظم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اور سلطان فتح علی ٹیپو کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس ملک کے دفاع کے لیے ایک جان ہو جائیں. اپنی پاک آرمی کے ہاتھ مضبوط کریں، عمران خان کے ہاتھ مضبوط کریں. خدا کرے ہمارے اس پیارے ملک پہ کوئی آنچ نہ آئے، اور انشاءاللہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. یہ سب کالی بھیڑیں اپنا منہ کالا کر کے اپنے انجام کو پہنچیں گی. نہ ان کے سرے محل بچیں گے، نہ ان کے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ بچیں گے. ان کو ماڈل ٹاؤن کے بے گناہ لوگوں کے قتل کرنے کا حساب بھی ایک دن دینا پڑے گا. یہ اللہ کی عدالت ہے، یہاں تھوڑی دیر لگ جاتی ہے لیکن انصاف ضرور ہوتا ہے. میں انشاءاللہ دوبارہ آپ پیارے پاکستانیوں سے، پیارے نوجوانوں سے پھر مخاطب ہوں گا. میں امید کرتا ہوں آپ میری اس بات کو مثبت لیں گے اور اپنا فرض ادا کرنے میں اپنی پوری کوشش کریں گے.